बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जेल में बैठे बैठे जनाब एक वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बना दिया है। बड़ा मज़े का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। हैरत की बात यह है कि एक शख्स जेल में कैद है और कैद के दौरान जो है वो किस किस्म का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना सकता है, क्या सलाहियत हो सकती है उसमें कि उसने कैद में रहते हुए जनाब ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया। ये एक चीज़ आपके साथ शेयर करनी है। दूसरी एक बड़ी अफसोसनाक ख़बर है, एक गमज़दा करने वाली ख़बर है। कराची की जो इस वक्त सूरत हाल है, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, वो सूरत हाल जो है वो बहुत अफसोसनाक है। यूँ कह लें कि ऐसी सूरत हाल है जिसके ऊपर ना सिर्फ अफसोस किया जा सकता है, बल्कि उन लोगों को कोसा जा सकता है जो इस सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं। कराची में जनाब कल जो है वो पूरा दिन बारिश होती रही और उस बारिश के नतीजे में हुआ कुछ यूँ कि पूरे का पूरा शहर जो कराची है वो डूब गया। ज़्यादा से ज़्यादा बारिश जो है वो तकरीबन को 200 मिलीमीटर बारिश हुई है कराची के अंदर। लेकिन जो कराची से ख़बरें आई हैं और जो वहाँ पे स्टोरीज़ हुई हैं, लोग किस तरह फंसे रहे, जो बच्चे स्कूल गए हुए थे वो किस तरह से रात तकरीबन 12-1 बजे तक जो है वो सड़कों के ऊपर अपनी वैन्स में फंसे रहे। ये तमाम स्टोरीज़ जो है वो आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। सबसे पहले जो है वो आपको इमरान खान के रिकॉर्ड के बारे में बताते हैं। आज इमरान खान के वकील हैं सलमान सफदर साहब, जो इमरान खान के केसेस को आगे परसू कर रहे हैं, सारा लेके अदालतों में इमरान खान के केसेस लड़ रहे हैं। तो उन्होंने आज एक इंटरव्यू देते हुए बड़ी अहम और दिलचस्प बात बताई। उन्होंने कहा कि जी, मैं अब तक इमरान खान से 500 वकालतनामे साइन करवा चुका हूँ, जो कि इट्सेल्फ एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि पूरी दुनिया में एक ही शख्स ने शायद अपनी पूरी ज़िंदगी में 500 वकालतनामों के ऊपर साइन नहीं किया होगा। अब ये वकालतनामे के ऊपर साइन क्यों किया जाता है? जब भी किसी इंसान का कोई केस जो है वो अदालत में लगता है, या कोई वो उसके ऊपर कोई केस किया जाए या उसके ख़िलाफ़ कोई दरख्वास्त आ जाए, उसने अपने वकील को मुकर्रर करना हो तो वो वकालतनामा जमा करवाता है अपने वकील का। अगर उसने कोई अपील करनी हो या किसी के ख़िलाफ़ केस करना हो, तो उस सूरत हाल में भी वो अपने वकील का वकालतनामा जो है वो जमा करवाता है। यूँ कह लें कि वकील जो है उसको अदालत में खड़ा करने के लिए, अपने बिहाफ़ के ऊपर अपनी नुमाइंदगी करवाने के लिए जब वकील को अदालत में खड़ा किया जाता है, तो वकालतनामा जो है वो उस वक्त पेश किया जाता है और उसके ऊपर जो भी मुद्दई होता है या जो भी इंसान वकील को अपना नुमाइंदा बना रहा है, उसके सिग्नेचर जो हैं वो चाहिए होते हैं, ज़रूरी। तो अब तक सलमान सफदर साहब ने ये कहा है कि 500 वकालतनामे इमरान खान से साइन करवा चुका हूँ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है जनाब कि इमरान खान साहब जेल में बैठे हुए हैं और जेल में बैठे होने के बावजूद उनके ऊपर 500 से ज़ायद मुकदमात हो चुके हैं अब तक, और जो कि अदालतों से काफ़ी केसेस जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। कई केसेस जो हैं वो अभी भी लगे हुए हैं, चालू हैं। लेकिन जो बात इस सारी सूरत हाल में कहने की है और करने की है, वो ये दिलचस्प सूरत हाल है कि जनाब आप देखें, एक शख्स जो ऑलरेडी जेल के अंदर है, या एक पाकिस्तान का साबिक प्राइम मिनिस्टर, पिछले तकरीबन को 2 से ढाई साल में उसने 500 से ज़ायद मुकदमात के लिए वकालतनामे साइन किए हैं। उसके ऊपर 500 से ज़ायद मुकदमात हो चुके हैं। ये इस मुल्क के अंदर कानून का, ये इस मुल्क के अंदर इंसाफ का, ये इस मुल्क के अंदर नज़्म व ज़ब्त का, या यूँ कह लें कि रूल्स एंड रेगुलेशंस का, रूल ऑफ लॉ का एक अमली नमूना है आप लोगों के सामने कि एक साबिक प्राइम मिनिस्टर, एक साबिक वज़ीर आज़म जो है उसके ऊपर 500 से ज़ायद मुकदमात हो सकते हैं। एक आम इंसान तो चीज़ ही कुछ नहीं है इन लोगों के सामने। एक आम इंसान तो मतलब एक खजूर होती है, खजूर की गुठली जो होती है ना, वो गुठली की हैसियत भी नहीं रखता इन लोगों के सामने। जो कुछ आपने देखा कि पंजाब के अंदर हो रहा है। हम लोग बैठे हुए थे एक जगह पर, काफ़ी सहाफ़ी, नामवर सहाफ़ी जो हैं वो इकट्ठे थे एक जगह पर, बैठे हुए थे, बातचीत हो रही थी। वहाँ पर एक सहाफ़ी ने ये बात की, उन्होंने कहा कि आप
یہ حالات کو نارمل ہونے دیں، یعنی کہ پی ٹی آئی کو پہلے کی طرح نارمل سیاست میں آنے دیں، یا پی ٹی آئی کے لیے حالات نارمل ہونے دیں۔ آپ لوگوں کے سامنے جو پنجاب پولیس کی کارروائیاں اور جو پنجاب پولیس کے کارنامے سامنے آئیں گے نا، جو جو انہوں نے پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ اور جو جو پی ٹی آئی کے جو لوگ احتجاج کرتے تھے ان لوگوں کے ساتھ کیے ہیں، آپ لوگ اسرائیل اور غزہ کو بھول جائیں گے۔ یہ بات کی ہے جناب اس صحافی نے، انہوں نے کہا کہ یہ صرف ذرا تھوڑے سے حالات نارمل ہونے دیں، یہ ان کی حکومت جانے دیں، یہ جو مطلب آج کل ایک ون پیج ہے، اس ون پیج کو پھٹنے کی دیر ہے۔ اس ٹائم پہ آپ دیکھیں گے کہ پنجاب پولیس کا جو جو کارنامہ سامنے آیا ہے، آپ لوگ اسرائیل اور غزہ کی کہانیاں بھول جائیں گے۔ جو جو کچھ اس وقت پنجاب کے اندر ہو چکا ہے، صرف اور صرف ایک جماعت کے کارکنوں کے ساتھ، ایک جماعت کو سپورٹ کرنے کی سزا جو ہے وہ کارکنوں کو اب تک دی جا چکی ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ اب آ جاتے ہیں کراچی کی صورتحال کی طرف۔ کراچی میں جناب کل پورا دن جو ہے وہ بارش ہوتی رہی ہے۔ یہ بارش جو ہے پورے کراچی کے اندر ہوتی رہی ہے، لیکن جو کراچی کی مین شاہراہیں تھی، شاہراہ فیصل ہے یا مختلف جو ہے وہ مصروف شاہراہیں سڑکیں ہیں، ان کے اوپر پانی کھڑا تھا۔ اکثر جگہوں پر پانی اتنا زیادہ تھا کہ لوگوں کی بائکس ڈوب گئیں، لوگ خود بھی ڈوب رہے تھے۔ بڑی مشکل سے لوگ جو ہے وہ خود کو بچا کے نکلے۔ جو لوگ دفتروں سے جا رہے تھے انہوں نے اپنی گاڑیاں جو ہیں وہ دفتر کی پارکنگز کے اندر جو ہے وہ کھڑی کیں اور خود پیدل گھر جانے کا فیصلہ کیا، لیکن جو کہیں پہ کھڑی نہیں کر سکتے تھے وہ اپنی گاڑیوں کے ساتھ نکلے تو گاڑیوں کے ساتھ وہ پھنس گئے۔ اسکول کے بچے جو ہیں وہ تقریباً کئی ایسی درجنوں ایسی وینس دیکھیں گی جن کے اندر اسکول کے بچے تھے، اور وہ رات 12 سے 1 بجے کے درمیان جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر پھنسے ہوئے تھے، صرف اس وجہ سے کہ سڑکوں پہ پانی تھا، گاڑیاں نہیں گزر پا رہی تھیں اور ٹریفک جو ہے وہ جام ہو گیا۔ اس قدر بدتر صورتحال تھی کراچی کی۔ اللہ تعالیٰ کراچی کے عوام پر، کراچی کے لوگوں پر، ان تمام لوگوں پر رحم کرے جن کا اس معاملے میں کوئی قصور نہیں ہے، جو اس معاملے میں کسی بھی قسم کے ذمہ دار نہیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے جن کے پاس کراچی کی سرپرستی ہے، جن کے پاس کراچی کی انتظامی ذمہ داریاں ہیں، کہ آپ کراچی کا کچھ سوچیں، سندھ کا کچھ سوچیں۔ سندھ کی عوام، کراچی کی عوام خاص طور پر، کراچی نو ڈاؤٹ اس ملک کا بہت بڑا شہر ہے، معیشت کا ایک ہب ہے، پاکستان کی معیشت کا ایک بڑا حصہ جو ہے اس میں کراچی اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ تو ایسے شہر کو لاوارث نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ایسے شہر کے اندر سے ہر مرتبہ، یہ کوئی آج کی یا اس سال کی کہانی نہیں ہے، ہر دفعہ جب بھی کراچی کے اندر یا سندھ کے اندر مونسون آتا ہے تو ایسی کئی کہانیاں آپ کو دیکھنے اور سننے کو ملتی ہیں۔ کسی کو کرنٹ لگ گیا، وہ کرنٹ لگ کے جان کی بازی ہار گیا، سڑکوں پہ پانی کھڑا ہے، گاڑیاں ڈوب گئیں، بائکس ڈوب گئیں، لوگ ڈوب گئے۔ آخر یہ کب تک چلتا رہے گا؟ آئی تھنک کراچی کی عوام کو بھی اب اس کے بارے میں جو ہے وہ سوچنا ہوگا، یا یہ طے کرنا ہوگا کہ اگر تو انہوں نے تو اپنی زندگی جو ہے، جو ایک پرانی جنریشن تھی، انہوں نے تو اپنی زندگی ان حالات میں گزار لی، کیا وہ اپنی آنے والی جو ایک نئی جنریشن ہے، جو بچے ہیں ابھی وہ جوان ہو رہے ہیں، کیا ان کو بھی اسی طرح کا کراچی دے کے جانا چاہتے ہیں؟ تو یہ سوال ہے ان لوگوں سے۔ مجھے ضرور، اگر کوئی کراچی سے دیکھ رہا ہے تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔